बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अबू जहल के बाद कुरैश का सरदार अबू सुफियान को बनाया गया। ये बनु उमैया से थे। तभी बनु उमैया अपने आप को और भी मोहतरम समझने लगे। अल्लाह के रसूल ने जब अल्लाह का दीन लोगों तक पहुंचाया तो अबू सुफियान और उनके साथी बार बार अल्लाह के रसूल की तौहीन करने लगे और कहने लगे कि कुरैश के सरदार हम हैं और हम इस हाशमी नबी को तस्लीम नहीं करते, और उन्होंने अल्लाह के रसूल को कत्ल करने का इरादा किया। अल्लाह ने अपने रसूल को हुक्म दिया कि वो हिजरत कर ले, तो अल्लाह के रसूल ने मक्के से मदीने की तरफ हिजरत कर ली और अल्लाह के दीन को फैलाने लगे। यहाँ तक कि अबू सुफियान ने मक्के वालों को जमा करके अल्लाह के रसूल से जंग की, जो बदर के कुएं के पास थी। उस जंग में अल्लाह की मदद मुसलमानों के साथ थी और मक्के के लोगों को शिकस्त हुई। बदर की शिकस्त के बाद अबू सुफियान की बीवी हिंद बदले की आग में जल जल कर ये अहद कर बैठी कि मैं मुसलमानों को नीस्तो नाबूद कर दूंगी, उनके रसूल को, उनके साथियों को खत्म कर दूंगी। मालूम हुआ कि मेरे बाप अतबा, मेरे भाई वलीद और मेरे चचा को अली और हमजा ने कत्ल किया है। उसने ये अहद किया कि अगर हमजा और अली को मैं मार दूं तो मोहम्मद की ताकत खत्म हो जाएगी। तो उसने एक भाला फेंकने वाले अपने गुलाम, जिसका निशाना बड़ा ही तेज था, उसको इस शर्त पे आज़ाद करने का हुक्म दिया कि अगर तुम हमजा को मारोगे तो मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगी और उसके अलावा जो तुम चाहोगे वो भी तुम्हें मिलेगा। और अबू सुफियान और खालिद बिन वलीद कुरैश का बदला लेने के लिए दिन रात मेहनत करते रहे, साजिशें करते रहे कि मुसलमानों को नीस्तो नाबूद करना है, मदीने पे हमला करना है। ठीक एक साल बाद 11 मार्च 625 ईस्वी शिवाल 3 हिजरी को कुरैश 3000 जंगी पहलवान जो अपनी सवारियों पर नेज़े, भाले और तलवारें लेकर मदीने की तरफ रवाना हुए। अल्लाह के रसूल को जैसे ही ये खबर मिली तो अल्लाह के रसूल ने ये चाहा कि मदीने में रहने वालों को कोई तकलीफ ना मिले, तो आप 1000 लश्कर के साथ कोहे ओहद पर आ गए। इसलिए इस जंग को जंगे ओहद कहते हैं। बिलाखिर 23 मार्च सन 625 ईस्वी हफ्ते के दिन कुरैश और मुसलमान एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल आ गए। अल्लाह के रसूल तमाम असहाब को पहाड़ों पे चारों तरफ अपनी अपनी जगह संभालने के लिए फरमा ही रहे थे कि इतने में खजरज कबीले का सरदार अब्दुल्ला इब्ने अबी अपने 300 साथियों को लेकर मदीना वापस चला गया और यूं मुसलमानों की फौज की तादाद 700 रह गई। मुसलमान लश्कर के मगरबी जानिब एक पथरीली पहाड़ी थी। इस पहाड़ी पर अल्लाह के रसूल ने 50 तीर अंदाज का एक दस्ता मुतय्यन कर दिया था और ये फरमाया था कि मुसलमान जंग जीत जाएं या हार जाएं, लेकिन तुमको ये जगह नहीं छोड़नी। कोई भी सहाबी शहीद हो जाए या गाजी हो जाए, लेकिन तुमको इसी जगह पर कायम रहना है और ज़रा भी इधर उधर नहीं हिलना। असहाब ने इस बात को तस्लीम किया ताकि पिछली तरफ से ये सिपाही लश्कर का दिफा कर सके। जैसे ही कुरैश ने मुसलमानों पे हमला किया तो कहीं हमजा ने तलवार उठाई तो कहीं हजरत अली ने अपनी तलवार से मुशरकों के सर काट दिए। यहाँ तक कि कुरैश भागने लगे और मुसलमान खुश होने लगे कि हम बदर की तरह ये जंग भी जीत चुके हैं। अब सुफियान की बीवी ने ये मंजर देखा तो अपने गुलाम को कहा कि तुम जंग को छोड़ दो, सिर्फ हमजा को देखो। मुझे कामयाबी और नाकामी से कोई सरोकार नहीं, बस मुझे हमजा की लाश चाहिए। इतनी ही देर में वो जो तीरबाज असहाब जिनको अल्लाह के नबी ने अपनी जगह पर कायम रहने का हुक्म दिया था, उन्होंने देखा कि मुसलमान तो जंग जीत चुके हैं, अब माले गनीमत मिलेगा। चलो ऐसा ना हो कि सबको माले गनीमत मिल जाए और हम यहीं रह जाएं। उन्होंने अपनी जगह छोड़ दी और माले गनीमत की तरफ बढ़ने लगे। जैसे ही पिछली तरफ से दरा खाली हुआ तो कुरैश के एक दस्ते के सालार खालिद बिन वलीद ने पिछली तरफ से हमला करने का इरादा किया और जैसे ही वो अपनी फौज को लेकर पिछली
پچھلی طرف سے آیا تو آگے سے بھی قریش اور پیچھے سے بھی قریش، کبھی مسلمان پیچھے والے کفار سے لڑتے ہیں تو کبھی آگے والے کفار سے لڑتے ہیں، اور اتنے میں وہ جو تیر انداز تھا وہ جناب حمزہ کا نشانہ لے رہا تھا، اس نے جناب حمزہ کو نیزہ دے مارا۔ جناب حمزہ کا زمین پہ گرنا تھا، ایسا لگا جیسے کوئی شیر زمین پہ گر گیا ہو۔ مسلمانوں میں واویلا مچ گیا اور کفار خوشی سے جھومنے لگے۔ کہیں سے آواز آئی کہ حمزہ شہید ہو گئے ہیں۔ مسلمانوں نے بھاگنا شروع کر دیا۔ اتنی دیر میں کسی نے رسول اللہ کے چہرے مبارک کا نشانہ لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے مبارک پہ کسی شیطان کا پتھر آ لگا۔ بس اللہ کے رسول کے چہرے پہ پتھر کا لگنا تھا کہ اللہ کے رسول کے دانت شہید ہو گئے۔ آپ بے ہوشی کی حالت میں زمین پہ گرنے لگے کہ اتنی دیر میں کسی شیطان نے کہا اللہ کے رسول شہید ہو گئے۔ یہ سننا تھا کہ مسلمانوں میں کہرام برپا ہو گیا اور مسلمان بھاگنے لگے کہ جب اللہ کے رسول ہی شہید ہو گئے ہیں تو ہم کیسے لڑیں گے۔ جیسے ہی یہ خبر امام علی علیہ السلام کے کانوں میں پڑی تو امام علی علیہ السلام شیر کی طرح کفار کے لشکر کو چیر کے اللہ کے رسول کے پاس آئے۔ جیسے ہی آپ نے اللہ کے رسول کے چہرے پہ خون کو دیکھا تو آپ نے اپنی تلوار سے پہاڑ پر ضرب ماری تو پہاڑ ایک جگہ سے کھد گیا۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے اللہ کے رسول کو اس کھودے ہوئے پہاڑ کی جگہ پر بٹھایا اور اکیلے علی قریش کا مقابلہ کرنے لگے۔ ایک طرف علی کی تلوار کی طاقت تھی اور دوسری طرف قریش کے سارے بہادر، بس کسی کے ہاتھ، کسی کا پاؤں تو کسی کا سر زمین پہ گرتے گئے اور کفار میں کوہرام مچ گیا۔ کوئی اللہ کے رسول کے قریب بھی نہ آیا۔ امام علی اللہ کے رسول کی حفاظت کر رہے تھے، اتنے میں امام علی علیہ السلام کی تلوار ٹوٹ گئی۔ تلوار کا ٹوٹنا تھا کہ حضرت علی علیہ السلام نے اللہ کے رسول کے چہرے کو دیکھا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا علی تو جس کے نبی کی حفاظت کر رہا ہے آج وہی تمہیں اس ٹوٹی ہوئی تلوار کے بدلے تلوار دے گا۔ بس یہی کہنا تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمان سے تلوار لائے۔ جیسے ہی علی نے تلوار کو تھاما تو تلوار کے سامنے کوئی نہ ٹھہر سکا اور سب بھاگنے لگے۔ ابو سفیان کہنے لگا کہ جاؤ ورنہ ہم سب کے سب مارے جائیں گے۔ اللہ کے شیر نے اللہ کے رسول کی اس طرح حفاظت کی۔ جب کفار بھاگ گئے تو امام علی علیہ السلام نے اللہ کے رسول کو اپنے ہاتھوں پہ بلند کیا اور فرمانے لگے مسلمانوں ھذا محمد رسول اللہ، اللہ کے رسول ہمارے ساتھ ہیں۔ جیسے ہی اصحاب نے اللہ کے رسول کو دیکھا ان کے چہرے خوشی سے مہکنے لگے اور وہ قریب آ کر اللہ اکبر کہنے لگے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور آئندہ ایسی اسلامک معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیجئے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔